हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। सबको जय मसीह की। खुदा का शुक्र अदा करते हैं इस खूबसूरत वक्त के लिए, आज के खूबसूरत दिन के लिए कि खुदा ने ये सुहाना वक्त हमारी ज़िंदगी में बख्शा कि हम उसके हजूर में हाजिर हों, उसके इलाही कलाम से उसके इलाही वेदों को सीखें। आमीन। मेरे अजीज़ भाई और बहनों, आज हम कलाम इलाही में से सीखेंगे कि ज़मीन पर ज़िंदगी का ख़ात्मा क्यों हुआ, खुदा ने क्यों इंसानों को ख़त्म कर दिया था। खुद ऐसा नहीं कि इंसान खुद ख़त्म हुए थे, खुदा ने खुद ज़मीन पर इंसानों को क्यों ख़त्म किया था, क्या ऐसी वजह थी। इससे पहले कि कलाम अक़दस में से हम इस गहरे भेद को सीखें, हम दुआ मांगे। कदूस मेहरबान रहीम जिंदा आसमानी बाप, जाहो जलाल के बादशाह, कुल कायनात के बानी, अब्राहम, इज़हाक और याकूब के खुदा, तेरे बेटे खुदा यीशु मसीह के नाम में पाक रूह की रहनुमाई में रब्बुल फाज तेरी हजूरी में तेरे कदमों में आते हैं। तेरा शुक्र, तेरा जिक्र, तेरी हमद, तेरी तमजीद, तेरी तारीफ करते हैं। तेरी दी हुई तमाम नेमतों, बरकतों और रहमतों के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। ऐ बाप, तेरा शुक्र अदा करते हैं तेरे इलाही कलाम के लिए, तेरे इलाही भेदों के लिए और पाक रूह के लिए जो तूने हमारा मददगार भेजा है। ऐ खुदावंद, तेरा कलाम हमारे कदमों के लिए चिराग और हमारी राह के लिए रोशनी है। बख्श दे कि जब हम तेरे कलाम में से तेरे गहरे भेदों को सीखें तो खुदावंद हमारे लिए मशाल राह हो, हम तेरे पाक रूह की हदायत से सीखें। यीशु मसीह के नाम में मांगते हैं, आमीन। मेरे अजीज़ भाई और बहनों, बुजुर्ग बाबा नूह के दौर में जब खुदा ने दुनिया में तूफान भेजा, दुनिया में पानी बर्पा किया, आसमान से, ज़मीन के दरीचों से, चश्मों से, ये कहानी जब हम बुजुर्ग बाबा नूह की बाइबल मुकद्दस में से पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है कि खुदा ने इस दुनिया को, जिसको उसने खुद बनाया था, उसने गर्क किया। और गर्क होने की वजह क्या थी कि खुदा ने क्यों इस दुनिया को गर्क किया, इस बात को भी हम कलाम अक़दस में से सीखेंगे। तो इसी बात को हम सीखते हैं कि खुदा ने इस दुनिया को इतने प्यार से बनाया तो फिर उसने क्यों इसको गर्क किया। आइए कलाम अक़दस में से हम अपनी हदायत और रहनुमाई के लिए तलावत करेंगे मुकद्दस बुजुर्ग मूसा नबी की तौरात शरीफ, उसका 6वां बाब और उसकी 10वीं आयत मुकद्दसा से लेकर 12वीं आयत मुकद्दसा तक हम अपनी हदायत और रहनुमाई के लिए तलावत करेंगे। कलाम अक़दस में इरशाद है, और उसमें से यानी कि बुजुर्ग बाबा नूह में से 3 बेटे सिम, हाम और याफत पैदा हुए, पर ज़मीन खुदा के आगे नाराज़ हो गई थी और वो जुल्म से भरी थी। और खुदा ने ज़मीन पर नज़र की और देखा कि वो नाराज़ हो गई है, क्योंकि हर बशर ने ज़मीन पर अपना तरीका बिगाड़ लिया था। कलाम इलाही का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बरकत का बाइस हो, आमीन। मेरे अजीज़ भाई और बहनों, कलाम अक़दस में खुदा अपना कहर कब बर्पा करता है। हालांकि खुदा नहीं चाहता कि कोई भी ज़िंदगी हलाक हो, कोई भी इंसान हलाक हो, लेकिन खुदा ने इस दुनिया में एक इंसान उसके मर्जी के मुताबिक था, वो था बुजुर्ग बाबा नूह। और उसके जब 3 बेटे पैदा हुए तो खुदा ने ज़मीन पर नज़र की। इससे पहले भी खुदा की नज़र थी, लेकिन नूह की नस्ल जैसे बड़ी, खुदा ने ज़मीन पर नज़र की। उसने देखा कि ज़मीन के जो इंसान हैं उन्होंने अपना जीने का तरीका बिगाड़ लिया, यानी कि खुदा के आइन और कवानीन के मुताबिक वो नहीं जी रहे, वो अपनी मन मर्जी के मुताबिक ज़िंदगी गुजार रहे हैं। तो खुदा ने इसी बात को नज़र में रखते हुए बुजुर्ग बाबा नूह से बात की। बुजुर्ग बाबा नूह रास्तबाज इंसान था और खुदा हमेशा रास्तबाजों से बात करता है। वो आज भी अपने मनपसंद लोगों से, अपने हुक्म को मानने वाले लोगों से आज भी बात करता है। तो खुदा ने ऐसे ही तब बुजुर्ग बाबा नूह से बात की। उसने कहा कि ऐसे ऐसे तुमने ये कश्ती बनानी है और मैं इस दुनिया को ख़त्म करने वाला हूँ। अब इस खात्मे की वजह क्या थी? इस खात्मे की वजह थी कि ज़मीन पर बदी बहुत बढ़ गई थी। कलाम अक़दस में से हम 11वीं आयत में देखते हैं, लिखा है, पर ज़मीन खुदा के आगे नाराज़ हो गई थी। किसने नाराज़ किया इसको? इस ज़मीन पर जो लोग रहते थे उन्होंने ज़मीन को नाराज़ किया और वो जुल्म से भरी थी। हर इंसान अपनी मनमर्जी के मुताबिक जी रहा था, कोई किसी के कानून को, कोई किसी की बात को, हत्ता कि खुदा जिसने हम इंसानों को पैदा किया है उसके आइन और कवानीन को भी इंसान भूल चुके हुए थे। तो आगे लिखा है, और खुदा ने ज़मीन पर नज़र की और देखा कि वो नाराज़ हो गई है, क्योंकि हर बशर नाराज़ क्यों हुई? क्योंकि हर बशर ने ज़मीन पर अपना तरीका बिगाड़ लिया था।
جب انسان خدا کے احکام کو چھوڑ کر، اس کے آئین اور قوانین کو چھوڑ کر جینا شروع کرتا ہے تو اس کا جینے کا طریقہ اور وہ بگڑ جاتا ہے، کیونکہ وہ اس آئین اور قوانین سے باہر ہو جاتا ہے جو خدا نے ہم انسانوں کو دیا ہے۔ تو آج بھی ایسا ہی ہے کہ خدا کسی انسان کی ہلاکت نہیں چاہتا، خدا نے ہمیشہ انسان کو محبت کے لیے پیدا کیا ہے۔ بزرگ بابا آدم کے جب قائن اور حابل دو بیٹے پیدا ہوئے، جب قائن نے حابل کو مار دیا تو خدا کو اس سے خوشی نہیں ہوئی تھی۔ خدا کبھی بھی ایک انسان دوسرے انسان کو مارے اس سے خوش نہیں ہوتا، یہ شیطان کا پلان ہے۔ آج بھی خدا کبھی نہیں چاہتا کہ انسان کو مارے۔ خدا ہمیشہ موقع دیتا ہے توبہ کرنے کا کہ آپ توبہ کرو، خدا کی طرف رجوع لاؤ، لیکن جب خدا نے دیکھا کہ یہ لوگوں نے اپنا طریقہ کار بگاڑ لیا ہے، یہ سدھرنے والے نہیں ہیں، یہ نہیں سدھر سکتے، یہ اور بدی میں جائیں گے، تو خدا نے بزرگ بابا نوح سے بات کی، اس نے کہا تو کشتی تیار کر، آگے وہ ساری کہانی موجود ہے۔ آج ہم صرف یہی جان رہے ہیں کہ زندگی کا خاتمہ کیوں ہوا، اس دنیا سے، اس زمین پر جو انسان تھے ان کا اور باقی جو چیزیں تھیں ان کا خاتمہ کیوں ہوا۔ وجہ یہ تھی کہ انسانوں نے بدی اس قدر کی تھی، اس وجہ سے اس زندگی کا اور ان کے ساتھ، انسانوں کے ساتھ زمین پر موجود تمام انسان، حیوان، حشرات جو بھی تھے، وہ جو زمین پر رہتے تھے، ان سب کو خدا نے ختم کیا۔ اس کی وجہ کیا تھی؟ اس کی وجہ یہی تھی کہ بدی، انسان خدا کے طریقہ کار، اس کے آئین اور قوانین کو چھوڑ کر جب جیتا ہے تو وہ بدی میں چلا جاتا ہے، اور جب کوئی بھی انسان بدی میں اپنی زندگی گزارتا ہے تو وہ ہمیشہ نرک کی طرف اور اس زندگی کی طرف جاتا ہے جو اس کو ابدی ذلت کی طرف لے کے جاتی ہے۔ تو میرے عزیز بھائی اور بہنوں، ہمیں یہ جاننے کی ضرورت ہے کہ آج اگر ہم زندہ ہیں تو کیا ہم اپنی زندگی ویسے تو نہیں گزار رہے جیسے بزرگ بابا نوح کے دور میں انسانوں نے اپنے جینے کا طریقہ بگاڑ لیا ہوا تھا اور زمین کے پورے جانور اور زمین پر بسنے والی ہر ایک زندگی کا خاتمہ ہو گیا۔ تو یہ غلطی انسانوں کی تھی اور جانور بھی ساتھ ختم ہو گئے۔ میرے عزیز بھائی اور بہنوں، یہ انسان کی غلطی کی وجہ سے اگر اتنے سارے زمین پر بسنے والی زندگیاں ختم ہو سکتی ہیں تو انسان کی اچھائی کی وجہ سے وہ زندگیاں بچ بھی سکتی ہیں۔ میرے عزیز بھائی اور بہنوں، یاد رکھو، خدا کہتا ہے کہ اگر کسی شہر میں 5 راست باز لوگ ہوں گے تو بھی اس شہر کو بچایا جائے گا، اگر 2 ہوں گے تو بھی بچایا جائے گا۔ تو وہ 2 آپ اور میں اور ہر انسان ایسی کوشش کر سکتا ہے کہ وہ راست باز انسان اگر میں ہوں، میری وجہ سے اگر یہ شہر بچ جائے، میری وجہ سے اگر میرا گھرانہ بچ جائے، میری وجہ سے اگر میرا ملک بچ جائے تو کتنی خوبصورت بات ہے۔ میرے عزیز بھائی اور بہنوں، یاد رکھیے کہ بدی کی وجہ سے اگر خاتمہ ہو سکتا ہے تو نیکی کی وجہ سے، اچھائی کی وجہ سے، خدا کے حکموں پر چلنے کی وجہ سے زمین پر بحالی بھی ہو سکتی ہے۔ یاد رکھیے کہ آج خدا نے آپ کو اور مجھے زندہ رکھا ہے تو ہماری زندگی میں خدا کا ایک مقصد ہے، اس کا ایک پلان ہے۔ اس پلان کو ہم کیسے جان سکتے ہیں؟ جب ہم اس کے کلام کو پڑھتے ہیں، جب ہم اس کے نام کو جانتے ہیں، اس کی قدرت کو دیکھتے ہیں۔ یاد رکھیے کہ آج آپ اور میں زندہ ہیں تو ہم اپنی زندگی پر غور کریں اور یہ دھیان میں رکھیں کہ بدی کی وجہ سے زمین پر ساری چیزیں ختم ہو گئی تھی تو نیکی کی وجہ سے یہ چیزیں بحال بھی رہ سکتی ہیں۔ ہاللیلویہ۔ خداوند آج کے کلام کے وسیلہ سے آپ کو اور مجھے بڑی برکت بخشے، آمین۔ ہم دعا مانگیں۔ قدوس، مہربان، رحیم، زندہ آسمانی باپ، جاہ جلال کے بادشاہ، تیرا شکر ادا کرتے ہیں تیرے الہی بھید کے لیے جو تو نے ہمارے ساتھ، ہمارے اوپر نازل کیا تیرے پاک روح کی مدد سے، تیرے کلام کو جو ہم نے سیکھا ہے۔ اے خداوند، یہ ہماری زندگیوں میں اور جتنی زندگیاں اس کو سنیں ان کی زندگیوں میں بہت سا پھل لائے۔ یسوع مسیح کے نام میں مانگتے ہیں، آمین، آمین۔